वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत और आज आपके लिए खुसूसी पैगाम। जिस तरह के हम कहते हैं कि माह रमज़ान रोशनियों का महीना है, हमारे लिए बरकतें और फजीलतें लेके आता है, इसी तरह आज बात करना चाहेंगे पाकिस्तान और यानी हुकूमत पाकिस्तान और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इंट्रोड्यूस की जाने वाली रोशन डिजिटल अकाउंट को। अगर हम 2 साल 3 साल कबल देखते हैं, पूरी दुनिया को जब एक तरह से कोविड-19 ने मुंजमद कर दिया था, तो आपकी बहरहाल जो आपके अखराजात थे, आपकी बैंकारी की जो ज़रूरतें थी वो अपनी जगह थी, और ख़ास तौर पे वो पाकिस्तानी जो बैरून मुल्क मुकीम थे वो काफ़ी अरसे तक पाकिस्तान आ नहीं सके, अपने प्यारों के करीब नहीं आ सके। अगर उनको पैसे भिजवाने थे तो बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इन तमाम सिचुएशंस को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रोशन डिजिटल अकाउंट इंट्रोड्यूस किया, जो बहुत ही कम अरसे में हमने देखा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का एतमाद जीतने में कामयाब हुआ है। इस वक्त हम देखते हैं कि 175 से ज़्यादा ममालिक से 4.25 लाख के करीब रोशन डिजिटल अकाउंट्स खुले हुए हैं, और ये एक कंप्लीट बैंकारी का सलूशन है। इसमें कन्वेंशनल बैंकिंग और इस्लामिक बैंकिंग ऑप्शंस आपके पास मौजूद हैं, लेकिन हम इसको एक मुकम्मल लाइफस्टाइल प्रोडक्ट क्यों कहते हैं, इसके ज़रिए आपको क्या क्या सहूलतें मिलती हैं, ये जानने के लिए आज हमारे साथ एक बहुत ही ख़ास मेहमान मौजूद हैं। ही इज़ द मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ द डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन एट द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद इरफान अली साहब। अस्सलाम वालेकुम एंड रमज़ान मुबारक। बहुत शुक्रिया सिद्रा, थैंक यू सो मच। मुझे तो आई जस्ट नो द टिप ऑफ द आइसबर्ग, वो भी आपके तवज्जुह से ही ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन आती है, लेकिन मुझे बताएं, लास्ट हमने जब बात की थी तो 4.25 लाख अकाउंट थे, अब आई एम श्योर नंबर ज़्यादा हो गया। अब नंबर उससे ज़्यादा हो गए इनफैक्ट, और पैसे भी ज़्यादा हो गए। पैसे भी ज़्यादा हो गए, तो 4 लाख अकाउंट हो चुके हैं और $4 अरब हम लोग क्रॉस कर $4 चुके हैं। अरब। वाओ। अच्छा, ये रेमिटेंसेस हमेशा से पाकिस्तान के लिए अहम थी, रोशन डिजिटल अकाउंट ने इसको और ज़्यादा आसान कैसे बनाया? देखिए सिद्रा, जो रोशन डिजिटल अकाउंट की खूबसूरती थी या उसके पीछे जो मकसद कार फरमा था, वो था दूर रहकर भी पास। बिल्कुल। हम पाकिस्तानियों को, नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानियों को पाकिस्तान के करीब करना चाहते थे। हम चाहते थे कि उनका पाकिस्तान से राब्ता मुस्तकिल हो और डिजिटल हो। तो रोशन डिजिटल अकाउंट ने वो मरहला आसान बनाया, और हमने नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी के लिए रोशन डिजिटल अकाउंट स्कीम खोली, और जिसमें शुरू में 8 बैंक्स आए, अब अल्हम्दुलिल्लाह 14 बैंक्स हैं जी। और ये सब बैंक्स डिजिटली इक्विप्ड हैं, और डिजिटली अब नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी अकाउंट खोल सकते हैं, बल्कि पिछले 1.5 साल से खोल सकते हैं। बिल्कुल। और उसमें हमें यकीनन बहुत ज़्यादा सक्सेस मिली। तो नॉन रेजिडेंट्स वेयर एवर दे आर इन द वर्ल्ड कैन ओपन देयर अकाउंट्स डिजिटली, और दूर रह कर भी पास। अब वो पाकिस्तान में हर वो काम जो वो अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड बैठ कर सकते हैं, यूएई बैठ कर सकते हैं, सऊदीया बैठ के कर सकते हैं, अब वो पाकिस्तान में भी कर सकते हैं। इरफान साहब, बल्कि यहाँ पे थोड़ी सी और इसकी वजाहत करते चलें कि कई दफ़ा लोग इस बात से बड़ा कतराते थे, बड़ा घबराते थे कि जी अगर अकाउंट खोलना है, ख़ास तौर पे बैंक में अकाउंट पाकिस्तान में खोलना है, तो बैरून मुल्क मुकीम जो पाकिस्तानी है वो अपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके आएँ। अगर उन्होंने जल्दबाजी में आए हैं, ये तमाम दस्तावेज़ात नहीं लेके आए, तो किसी एक पेपर की कमी की वजह से बैंक अकाउंट नहीं खुल पाता था। इसकी सबसे अहम बात यह है कि विदिन 48 घंटे, यानी सिर्फ 2 दिन का वर्किंग टाइम में लगता है, और आपका फ़ाल बैंक अकाउंट हो सकता है। आप जहां बैठे हैं वहां पे, पाकिस्तान आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक सवाल जो हर कोई आपसे करता है कि जो डिपॉजिट है उसको निकालना कितना आसान है इरफान साहब? देखिए, डिपॉजिट की जब इस प्रोडक्ट को डिजिटली लॉन्च किया, तो ये डिपॉजिट आप जब चाहें, जिस वक्त चाहें निकाल सकते हैं। सही। इसकी पहली कंडीशन ही ये थी कि नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी जब पाकिस्तान में, जैसे कि आपने कहा कि डॉक्यूमेंटेशन पूरी करें, और वो डॉक्यूमेंटेशन बहुत ही आसान रखी गई, कम रखी गई, डिजिटल रखी गई, और वो ऑनलाइन उसको अपलोड कर सकते थे अपने सिस्टम में। तो बिल्कुल इसी तरह बैंक्स को पाबंद किया गया कि वो जब चाहें, जिस वक्त चाहें अपने पैसे ले जा सकते हैं। और हमने ये भी कहा, स्टेट बैंक ने बार बार ये कहा, कमर्शियल बैंक्स के ज़रिए भी कहा कि हमारे लिए ना कोई ईद है, ना कोई शब बारात है, ना कोई अहम दिन है, ना कोई गैर अहम दिन है। हर दिन 24 घंटे नॉन रेजिडेंट्स
पैसे ला भी सकते हैं और ले जा भी सकते हैं. ये हुकूमत पाकिस्तान का उनसे वादा है. अच्छा, ये कंप्लीट लाइफस्टाइल प्रोडक्ट इसलिए है कि अगर आपके घर वाले यहाँ पे मुकीम हैं, उनकी आपने दवाइयों के पैसे देने हैं, उनके बिजली का बिल अदा करना है, उनको कोई गिफ्ट पहुँचाना है, बच्चों की फ़ीस अदा करनी है कॉलेज या यूनिवर्सिटी की, ये तमाम तर चीज़ें आप अपने रोशन डिजिटल अकाउंट से कर सकते हैं. इसके अलावा अगर आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको रोशन घर और रोशन कार के ऑप्शंस भी मिलते हैं. इरफान साहब, इसके बारे में ज़रूर बताएं कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट पाकिस्तान में नहीं है तो वो पाकिस्तान में घर कैसे बनवा सकता है यूजिंग द रोशन डिजिटल अकाउंट? ये एक बहुत ज़बरदस्त एक ऑप्शन है. अच्छा, पहली बात तो नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज़ के लिए तो अकाउंट खोल लें पहले. हाँ, पहले तो फॉरेन अकाउंट खोलें. ये तमाम तरह आपको बेनिफिट्स है तब मिलेंगे जब आप अकाउंट खोलेंगे. जब आप नॉन रेजिडेंट हैं तो आप 14 में से किसी भी बैंक में पहला कदम तो ये उठाएं कि अकाउंट खोलें. 4 लाख लोग खोल चुके. अच्छा, उन 4 लाख लोगों में से काफ़ी बड़ी तादाद रोशन अपनी कार और रोशन अपना घर में अप्लाई कर चुकी है और ले भी चुकी है. इसका तरीक़ेकार अगेन डिजिटल है, इसमें कोई मैनुअल एक्सरसाइज नहीं है. पहले रोशन अपनी कार की बात कर लेते हैं कि रोशन अपनी कार के कॉन्टेक्स्ट में हमने तमाम कार मैन्युफैक्चरर से बात की और हमने कहा कि नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज़ को प्रायोरिटी पे गाड़ी डिलीवर करें. और हमारे तमाम कार मैन्युफैक्चरर्स ने गाड़ी प्रायोरिटी पे डिलीवर की. हम सबको पता है कि पाकिस्तान में गाड़ी की डिलीवरी में देर होती है, 5-6 महीने, इससे बाज़ दफ़ा इससे भी ज़्यादा टाइम लगता है. तो नॉन रेजिडेंट्स को सबसे अहम बात, जैसे मैंने अर्ज़ की, कि डिजिटल एप्लीकेशन है, मार्कअप के रेट्स बहुत ही कम्पिटिटिव हैं और वो रेट्स नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज़ को अवेलेबल नहीं है जो नॉन रेजिडेंट्स को दिए गए. उसके बाद गाड़ी की डिलीवरी है, इंश्योरेंस में बेहतर रेट है. सिमिलरली रोशन अपना घर एक ज़बरदस्त स्कीम है जिसमें प्री अप्रूव्ड कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें हमारे बैंक्स ने उन प्रोजेक्ट्स के साथ पहले से ही बातचीत की हुई है. तो आप अपने बैंक से डायरेक्ट बात कर सकते हैं और आपका बैंक आपको फैसिलिटेट कर देगा उन प्री अप्रूव्ड प्रोजेक्ट्स में जाने के लिए. बट सिर्फ यही नहीं, अगर आपके दिल में भी आपको पता है कि पाकिस्तान में कहीं भी कोई ऐसा प्रोजेक्ट है या कोई ऐसी जगह है कि जिधर आप कॉन्फिडेंस से इन्वेस्ट कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, तो आप पैसा कर सकते हैं. और आपको सिर्फ अपने बैंक से बात करनी है, अपना प्रोडक्ट ऑप्शन उनको बताना है और बैंक आपको फैसिलिटेट कर देगा. और उसकी तमाम तर जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो हर बैंक की वेबसाइट पे मौजूद हैं, स्टेट बैंक की वेबसाइट पे मौजूद हैं. और इसमें लोग बार बार आते जा रहे हैं, अप्लाई भी करते जा रहे हैं. जैसे मैंने अर्ज़ की, 14 के 14 बैंक्स जो इस सिस्टम का हिस्सा हैं वो आपकी एप्लीकेशन लेने के लिए तैयार हैं. और आपके पास एक और बहुत अच्छा ऑप्शन है और वो ये है कि RDS support @sbp.org.pk पर आप अपनी कंप्लेंट भी दर्ज करा सकते हैं. अगर आपको कोई मसला हो, आपको हैंड होल्डिंग की ज़रूरत है. अच्छा, हैंड होल्डिंग की बात आपने बहुत अच्छी की और विच इज़ आई थिंक क्रिटिकल. बहुत सारे नॉन रेजिडेंट्स ऐसे हैं जो कि बाज़ दफ़ा डिजिटली अकाउंट खोलने में मुश्किल उनको भी आती है. तो उसका हल ही हैंड होल्डिंग है और वो हमारे बैंक्स में वो बच्चे वो ऑफिसर्स बैठे हुए हैं. अगर आप उन्हें बताएं कि जी मेरी मदद करो मेरा अकाउंट खोलने में, तो वो ऑनलाइन आपके साथ चैट भी करेंगे, आपसे बात भी करेंगे, कॉल बैक भी सपोर्ट मिलेगी और आपको लाइव सपोर्ट भी कर देंगे. अच्छा, जल्दी भी कोई नहीं है, सीधा कोई जल्दी नहीं है. मसलन अगर आपके पास 4 डॉक्यूमेंट चाहिए थे, आपके पास सिर्फ एक है, तो आप एप्लीकेशन स्टार्ट कर दें, स्टार्ट कर लें और फिर वो सेव हो जाएगी. वो सेव कर, बिल्कुल आप उसे सेव कर लें, दूसरे पे चले जाएं, तीसरा, टेक योर टाइम. तो यू डू व्हाटएवर यू हैव टू, बस अकाउंट खोलेंगे तो फिर एक दुनिया खुलेगी आपकी. और रोशन अपनी कार और रोशन डिजिटल आपके लिए सही. अच्छा, ये इसका सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है, इसमें आपको और बहुत सारी सहूलतें मिलती हैं. इसके अलावा आपको बताते चलें कि सवालात आपके बहुत सारे आ रहे हैं जिसको मैं चाहूँगी कि इरफान साहब आपके सामने बैठ के लाइव उनका आंसर दें. लेकिन वेरी क्विकली आई वांट टू टेक अ लुक एट द किचन और वहाँ पे हमारे आज इरफान साहब बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी कैलज़ोन्स की बन रही थी. लेट्स फाइंड आउट कि ये बाहर भी आ चुके. ओह वाओ, इट्स ऑल डन एंड रेडी. ज़बरदस्त. वहाँ पे मैं आपकी आपसे गुफ्तगू डिस्टर्ब नहीं करना चाह रही थी, तो मैंने कहा व्हाई डोंट आई शो यू द फाइनल प्रोडक्ट. सुपर. तो ये प्लेटिंग हो चुकी है आपके सामने. हम जब लास्ट गए थे तो इसको शेप अप करके बना लिया गया था एंड द ड्रिंक इज आल्सो रेडी. आज तो मुझे इसमें तुखमलंगा नजर आ रहा है. यस, क्या बात है. फ्रेश स्ट्रॉबेरीज
the flavorful روح افزا اور تخم لنگا. کیا بات ہے, what a winning combination it is کہ آپ کے پاس بیزل سیڈس ہیں, اسٹرابریز ہیں, روح افزا کے ساتھ آپ اس کو ورل کیجئے and it is all done. بالکل صحیح. اور میں نے آلریڈی سمیہ سے جو ہے نا ایک طرح سے وعدہ لے لیا کہ اب آپ کو کچھ میٹھا بھی بنا کے دکھائیں گی, لیکن ابھی آپ میٹھا یہ ہے اور اس کے علاوہ کیلزونز ہیں, اور یہ اپنے پارٹنر کے ساتھ اب صفائی پھر شروع انہوں نے کر دی ہے. یہاں پہ میں نے سدرا کو دکھا دیا ہمارے افطار میں کیا بنے گا, and while Sidra admires the food, I'm gonna go clean up a little bit. آپ جلدی سے ذرا صفائی کر کے آئیں, جس کے لیے صرف ان کو لیمن میکس کا ایک ڈراپ ریکوائرڈ ہے, اور پھر ہم دیکھیں گے کہ شی از گوئنگ ٹو بی ڈن. یہ ابھی کیلزونز بن رہے تھے, اتنے سارے بنے ہیں, تو مولڈ کو بھی تو دھو کے رکھنا ہے نا واپس طریقے کے ساتھ, تو اس کی صفائی ہو رہی ہے میرے خیال میں. All done? Yep, all done. This is quick and easy. So she is back. Yes, hardly took me maybe 10 seconds. I think less than that. اور ہمارا پورا مولڈ صاف ہے. بالکل صحیح. اچھا جی سمیہ, تھینک یو سو مچ فار دس بریلینٹ ریسیپی. دے لک ریلی ریلی ٹیمپٹنگ. بات ہم کر رہے ہیں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے حوالے سے. کچھ سوالات آپ کے آ چکے ہیں اینڈ لیٹس ٹیک دیم فارورڈ. سب سے پہلے عرفان صاحب مجھے بتائیے کہ جب ہم نان ریزیڈنٹ پاکستانی کی بات کرتے ہیں, ان کا اسٹیٹس کیا ہونا چاہیے؟ یہ سوال بڑا کامنلی آتا ہے کہ اگر کوئی وہاں پہ اسٹوڈنٹ ہے, ابھی سے ورک پرمٹ ملا ہے, ابھی پی آر پہ گیا ہے, لیکن کمپلیٹ ریزیڈنسی نہیں ہوئی ہے, وہاں کا پاسپورٹ نہیں ملا ہے, تو کیا یہ لوگ بھی یہ اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں؟ جی بالکل سدرا, اس میں جو بڑی کلیئر ڈیفینیشن ہے, انکم ٹیکس آرڈیننس اس کو ڈیفائن کرتا ہے. اس کی تفصیل میں جائے بغیر جو بھی نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے, چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہے, چاہے وہ پروفیشنل ہے, چاہے وہ عارضی طور پہ بھی گیا ہے, پر اگر وہ انکم ٹیکس آرڈیننس کی اس ڈیفینیشن میں فال کرتا ہے تو پھر وہ نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے. اور کوئی بھی ایسا شخص جو یہ ثابت کر سکے کہ وہ باہر رہتا ہے اور لیگلی رہتا ہے, تو وہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھول سکتا ہے. اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جس میں ہمارے وہ اسٹاف جو یو این میں کام کرتے ہیں, جو لوگ پاکستان ایمبیسیز میں کام کرتے ہیں, جو وہ بھی ان کو بھی نان ریزیڈنٹس ہی کام. اس کے لیے کیا ان کو اپنی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے نائکاپ کارڈ چاہیے ہوگا؟ بالکل, اس میں 3-4 ڈاکومنٹس ہیں. ایک نائکاپ ہے, ایک آپ کا سی این آئی شناختی کارڈ ہے, آپ کا پاسپورٹ ہے, اور آپ کا ویزا اسٹیٹس. زبردست جی. اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کہتے ہیں کہ دونوں بینکاری کی مد میں ہمارے پاس فیسلٹی موجود ہے, یعنی کنونشنل بینکنگ بھی اور اسلامی بینکاری بھی ہے, اور یہ چوز کر سکتے ہیں کھولتے وقت؟ جی بالکل. دیکھیں, اس میں خاص طور پر روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے کانٹیکسٹ میں اسلامک بینکس کو ہم نے خاص طور پہ شامل کیا. یہ ہمارے 14 بینکس میں تھے, کچھ تو بالکل اسپیشلائزڈ اسلامک بینکس ہیں, وہ کنونشنل بینکنگ کر ہی نہیں سکتے. ہاؤ ایور جو باقی کنونشنل بینکس ہیں وہ دونوں اسلامک اور کنونشنل دونوں کر سکتے ہیں, اور ادھر آپ چاہیں تو آپ اسلامک بینکنگ میں اکاؤنٹ کھولیں, چاہیں تو آپ کنونشنل میں کھولیں, یہ آپ کی چوائس ہے. سملرلی جو انویسٹمنٹ موڈز ہیں جس میں آپ سرٹیفکیٹس خرید سکتے ہیں, وہ بھی کنونشنل اور اسلامک دونوں طرح اویلیبل ہیں, اور دونوں پروڈکٹس میں انویسٹ کیا جا سکتا ہے. زبردست جی. اچھا, ایک اور سوال آپ کے لیے آیا ہے کہ جوائنٹ اکاؤنٹس, کیا ہسبینڈ اینڈ وائف جوائنٹ اکاؤنٹس کھول سکتے ہیں؟ کیا کوئی مائنر اور ایک ایڈلٹ انسان آپس میں جوائنٹ اکاؤنٹس کھول سکتے ہیں؟ اس میں تھوڑی وضاحت. جی سدرا, آئی تھنک یہ بڑا ہی اہم سوال ہے, اور اس میں ریگولرلی کیونکہ نان ریزیڈنٹس میں اکثر ان کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ان کے فیملی ممبرز یہاں ہیں, ہسبینڈ باہر ہیں, وائف ان کی یہاں ہیں, یا بہن بھائی تو ہیں ہی بہت سے حالات میں, تو بالکل ایسا ہے کہ ہسبینڈ اور وائف تو بالکل ہی اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں, اور 2 بھائی بھی کھول سکتے ہیں, بہن بھائی بھی کھول سکتے ہیں, آپ اپنے والد کے ساتھ بھی کھول سکتے ہیں, بٹ ایک ممبر کو نان ریزیڈنٹ ہونا ضروری. اچھا, پھر اس سے یہی ایک اور سوال نکلتا ہے کہ اگر کسی نان ریزیڈنٹ پاکستانی کا سٹیٹس چینج ہو رہا ہے, یعنی یا تو وہ وطن واپس آ رہا ہے, یا مثال کے طور پر اس نے یہ اکاؤنٹ کینیڈا میں کھولا تھا, وہ کینیڈا سے امریکہ شفٹ ہو رہا ہے, تب اس اکاؤنٹ کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ اچھا, یہ بھی بہت اہم. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ کینیڈا سے یو ایس اے جا رہے ہیں یا سعودیہ جا رہے ہیں تو پھر بھی آپ نان ریزیڈنٹ ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آپ کو صرف اپنے بینک کو اپنا پتے کی تبدیلی بتانی ہے کہ جی اب میں سعودیہ نہیں رہتا, اب میں کینیڈا رہتا ہوں, تو صرف یہ. ہاں, اگر آپ پاکستان واپس آ جاتے ہیں تو پھر اب آپ نان ریزیڈنٹ نہیں ہیں, اب آپ ریزیڈنٹ پاکستانی ہیں, اور جب آپ ریزیڈنٹ پاکستانی ہیں تو پھر روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں جتنے پیسے آپ جمع کرا چکے تھے آپ کے حقوق وہی رہیں گے, پر آپ مزید پیسے اس پہ جمع نہیں کرا سکیں گے, اور آپ اس پیسے کو جب چاہیں جہاں سے آپ لائے تھے یا جدھر آپ بھیجنا چاہیں بھیج دیں, کیونکہ آپ تو پیسے لائے ہی باہر سے تھے. تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پالیسیز اس معاملے میں بالکل کلیئر ہیں, وہ آپ کے پیسے ہیں, آپ جب چاہیں جس وقت چاہیں لے جائیں.
صحیح. اچھا آخری 1 منٹ ہے ہمارے پاس عرفان صاحب. جی جی. تو اور کیونکہ رمضان کا مبارک مہینہ ہے, یہاں پہ میں بالخصوص بتانا چاہوں گی آپ کو کہ اگر آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی ویب سائٹ پر جاتے ہیں اور آپ کا اکاؤنٹ ہے تو وہاں پہ آپ کو ایک آئکن نظر آئے گا سماجی خدمت کا. تو پاکستان میں وہ ادارے جو بہترین کام کر رہے ہیں ایک پازیٹیو امپیکٹ لانے کے لیے اور مستند ادارے ہیں, مثال کے طور پر اس میں عیدی فاؤنڈیشن ہے, اس کے اندر ہم انڈس ہسپتال کو دیکھتے ہیں, زندگی ٹرسٹ کو دیکھتے ہیں اور بہت سارے دیگر ایسے ادارے ہیں. اگر آپ ان کو کوئی ڈونیشن, کوئی گفٹ منی یا اپنی زکوٰۃ دینا چاہیں اس کے لیے بھی آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. جی بالکل. آئی تھنک یہ ایک اس انیشیٹو کو لیے ہوئے تقریباً 1 سال ہی ہوا ہے. روشن سماجی خدمت کا مقصد ہی یہ تھا کہ آپ کی پسندیدہ چیریٹی وہ کوئی بھی ہو اور وہ پاکستان کے کسی بھی کونے میں ہو, وہ ڈیجیٹلی آپ کے لیے اویلیبل ہو اور آپ کو اس کا اکاؤنٹ ڈھونڈنا نہ پڑے. صحیح. آپ کو صرف نام پتہ ہونا چاہیے اور آپ اپنے بینک کی جب جیسے وہ آپ نے کہا ایک آئیکن پہ جائیں گے, آئیکن پہ آپ کلک کریں گے اور آپ کے سامنے ایک ساری تفصیل سامنے آ جائے گی اور آپ کی چوائس ہے. آپ کچھ بھی دیں جو آپ کی چوائس ہے, آپ زکوٰۃ دیں, آپ ویسے ڈونیٹ کر دیں. اور جیسے میں نے کہا کہ یہ 24 گھنٹے ہے, اس میں کوئی دن اور رات نہیں ہے نا, تو 24 آورز اویلیبلٹی ہے. اور روشن سماجی خدمت آپ کو ایک جو دلی سکون دیتی ہے وہ اس کے نام. عرفان صاحب بہت بہت شکریہ یہاں پہ موجود ہونے کے لیے, اور آپ سے یہ سلسلہ چلتا رہے گا کیونکہ ابھی بھی ہمارے ذہن میں بہت سارے سوال ہیں, ہمارے دیکھنے والے ہمیں بہت سارے کویسچنز بھیج رہے ہیں, اور یقیناً اگر آپ سوشل میڈیا پہ یہ ہمارا سیگمنٹ دیکھ رہے ہیں تب بھی آپ ہمیں اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں. سو پلیز میک شیور دیٹ دیز کویسچنز آر سینٹ. کوئی بھی اگر اس کے حوالے سے آپ کے ذہن میں بات آ رہی ہے ہمیں ضرور بتائیے گا. اچھا ایک اور چیز, ہم ریگولرلی یہ سیگمنٹ آپ کے لیے کریں گے تو کل بھی آپ اپنے سوالات ہمیں بھیج سکتے ہیں. عرفان صاحب اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے ہمارے ویورز سے, لیکن ان دی